साबिक वजीर आला चौधरी परवेज इलाही गिरफ्तार। पंजाब पुलिस और एंटी करप्शन ने परवेज इलाही को घर जाते धर लिया। निगरान वजीर इत्तलात पंजाब आमिर मीर ने चौधरी परवेज इलाही की गिरफ्तारी की तस्दीक कर दी। कहा, परवेज इलाही की गिरफ्तारी बड़ी कामयाबी है। परवेज इलाही के खिलाफ एंटी करप्शन में सरकारी ठेकों में कमीशन लेने के इल्जाम पर मुकदमा दर्ज। इनके खिलाफ लाहौर के थाने में कार सरकार में मुदाखलत और पुलिस पर तशद्दुद का मुकदमा भी दर्ज है। जनवरी से पकड़ धकड़ का सिलसिला शुरू हुआ, तब मेरे वालिद ने मुझे ये कहा था, चाहे मुझे भी गिरफ्तार कर ले, पार्टी किसी सूरत नहीं छोड़ेंगे। परवेज इलाही की गिरफ्तारी के बाद मोनस इलाही का ट्विटर पर बयान। कहा, 3 रोज कबल भी वालिद और वालिदा ने इस अज़म का इयादा किया जब पुलिस ने झूठे मुकदमे में वालिद को गिरफ्तार कर लिया। इसके बाद भी हम इंशाअल्लाह पार्टी नहीं बदलेंगे। जो हसास इदारों पर हमला कर सकता है वो किसी भी हद तक जा सकता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक बार फिर 9 मई के वाक़यात का जिम्मेदार को आड़े हाथों ले लिया। कहा, न्याजी 9 मई के वाक़यात में अपने कसूरवार होने से तवज्जो हटाने के लिए गुमराह कुन इल्ज़ामात लगा रहा है। कानून नाफिज करने वाले इदारों और पुलिस को बदनाम करने की ताज़ा चाल पर कोई गलती ना करे। विफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पर नजरसानी का फैसला कर लिया। अटॉर्नी जनरल ने दौरान समाअत सुप्रीम कोर्ट को आगाह कर दिया। चीफ जस्टिस ने हुकूमती फैसले को खुश आइन करार दे दिया। नजरसानी से कवानीन में हम आहंगी आएगी। सुप्रीम कोर्ट के 8 रुकनी बेंच ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल से मुतल्लिक मामले की मुख्तसर समाअत की। ऑडियो लीक तहकीकात कायम खसूसी कमेटी की तश्कील के खिलाफ दरख्वास्त पर साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के बेटे की तलबी का समन मुअत्तल करने का तहरीरी हुक्मनामा जारी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार ने 7 सफ़हात पर मुश्तमिल तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। पाकिस्तान की अदालतें अमेरिका की अदालतों से ज़्यादा आज़ाद हैं। पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमर जमान कायरा कहते हैं, पीपल्स पार्टी में कुछ लोग आए हैं, बहुत से लोग आ रहे हैं। अगर हमारे लोग गलतियां कर गए, वो किसी इनकलाब के लिए नहीं गए थे। यहाँ तो किसी को 1 दिन जेल में रखा गया तो चीखें निकल गई, हम पर तशद्दुद किया गया, हमारी खवातीन कलों में बंद की गई। सोशल मीडिया पर गिरफ्तार खवातीन पर तशद्दुद से मुतल्लिक झूठी मुहिम चलाई गई। बगैर सबूत इल्ज़ाम लगाने वालों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। तहरीक इंसाफ के साथ खलूस नीयत से मुज़ाकरात किए थे। पूरे मुल्क में एक वक्त में इलेक्शन का मुतालबा पीटीआई ने मान लिया था। चेयरमैन पीटीआई कौम से माफ़ी मांगे तो डायलॉग हो सकते हैं। डायलॉग के लिए नवाज शरीफ को भी मनाना पड़ेगा। वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार कहते हैं, 9 मई के हवाले से तहकीकात हो रही हैं। आलमी मालियाती इदारे भी पाकिस्तानी सियासत पर नज़र रखे हुए हैं। IMF भी सूरत हाल को देख रहा है और सवाल कर रहा है कि इस्तेहकाम कब आएगा।
हुकूमत का IMF से मौजूदा कर्ज प्रोग्राम नामुकम्मल ही ख़त्म करने का फैसला। बजट के फौरन बाद अगले प्रोग्राम के लिए IMF से मुज़ाकरात का फैसला किया गया। ज़राए के मुताबिक मौजूदा प्रोग्राम 30 जून को ख़त्म हो रहा है। इसका $2 अरब से ज़्यादा का कर्ज मिलना बाकी है। अब $1 अरब कर्ज के लिए मुज़ाकरात मुकम्मल हो चुके, लेकिन स्टाफ लेवल मुआहिदा नहीं हो रहा। मुल्क में सियासी इस्तेहकाम हमारे हाथों ही आएगा। हुकूमत IMF प्रोग्राम पूरा करने के लिए पुरज़्म है। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब के इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, सियासी इंतशार ख़त्म होने के बाद अब मुल्क में मुआशी इंतशार ख़त्म करने के लिए हुकूमत ने इक़दामात शुरू कर दिए। नौजवान के हाथ में डिग्री के बाद मुलाजमत का लेटर होगा तो वो मुस्लिम लीग नून और इत्तेहादी हुकूमत के जरिए ही होगा। दोबारा सर उठाने वाली दहशतगर्दी भी अल्लाह की मदद से हमारे हाथों ही ख़त्म होगी। PDM और PTI की लड़ाई असूलों पर नहीं, ज़ाती मफादात के लिए है। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, हुकूमत की नाअहली की वजह से चारों तरफ गुर्बत है, अदालतों में इंसाफ नहीं मिल रहा, आम आदमी के लिए इलाज की सहूलियात मुयस्सर नहीं। सारी तबाही और बर्बादी का जिम्मेदार कौन है? सरकारी और गैर सरकारी मंसूबों को ज़ाती मफाद के लिए इस्तेमाल किया गया। सारी तबाही की वजह मौजूदा और साबिक हुक्मरान है। रियासत और सियासत में रियासत लाजिम व मलजूम है। जिस तरह चादर और चार दीवारी की बेहुरमती और थानों में रिश्वत वसूल की जा रही है, वो इंतहाई अफसोसनाक है। साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं, IMF से लेकर ऑस्ट्रेलिया तक और चीन से लेकर सऊदी अरब तक सब समझा रहे हैं, अकल के नाखुन ले, लेकिन हुक्मरानी के लालच, जिल्लत और रसवाई की आखिरी हद तक पहुँच चुकी है। अमरीकी जेल में कैद डॉक्टर आफिया से डॉक्टर फौजिया सदीकी की 2 रोज़ में दूसरी मुलाकात में जमात इस्लामी के सेनेटर मुश्ताक अहमद खान और इंसानी हकूक़ के वकील क्लाइव स्मिथ भी मौजूद। सेनेटर मुश्ताक खान ने ट्विटर में डॉक्टर आफिया सदीकी से मुलाकात का अहवाल बयान किया। कहा, डॉक्टर आफिया बार बार कह रही थी, मुझे इस जहन्नुम से निकालो। आफिया सिद्दीकी की सेहत कमज़ोर, बार बार उनकी आंखों में आंसू आ रहे थे। पाकिस्तानी हुक्मरान डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को रिहा करवाए। और मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में बारिश और यालाबारी से मौसम खुशगवार। बलोचिस्तान के कई शहरों में तूफानी बारिश। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में भी हल्की बूंदाबांदी जारी। महकमा मौसमियात की आज भी पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और दीगर इलाकों में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई। अस्सलामुअलैकुम, कोहिनूर न्यूज़ के साथ मैं हूं अहमद बिलाल मंज। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज करेंगे ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। हम बढ़ रहे हैं सेहतमंद माशरे की तश्कील की जानिब, क्योंकि सेहत सबके लिए है हमारा अज़्म। मुफ्त इलाज अद्वियात हो या मयारी देखभाल की सहूलियात, हम कर रहे हैं हर पल आपकी खिदमत।
ہمارا جو لوگو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ہم معیاری علاج عزت کے ساتھ کر رہے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں اور اللہ جانتا ہے کہ ہماری نیت جو ہے وہ بالکل خالصتاً صرف یہ ہے کہ ہم اللہ کو راضی کریں بندوں کے ذریعے. پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار سندھ انسٹیٹیوٹ آف ایڈوانس اینڈوسکوپی اینڈ گیسٹرولوجی کے قیام سے جگر اور معدے کی جان لیوا بیماریوں کا جدید ترین انٹروورژن اینڈ ایڈوانس اینڈوسکوپک طریقہ کار سے مفت و معیاری علاج اب آپ کی پہنچ میں. ایڈوانس اینڈوسکوپی یونٹ، انتہائی نگہداشت یونٹ، کولونوسکوپی، ERCP اور ایکسٹرا کارپورل شاک ویو لیتھوٹرپسی مشین کے ذریعے لبلبے سے پتھری نکالنے کی سہولت کے ساتھ ساتھ ہم پاکستان کی نئی نسل کو اینڈوسکوپسٹ کی تربیت بھی فراہم کر رہے ہیں تاکہ مستقبل کے یہ معمار آگے جا کر پاکستان کا نام روشن کر سکیں. سندھ گورنمنٹ کا ایک اچھا انیشیٹو ہے جو انہوں نے سول ہاسپٹل میں SIAG کا ادارہ کھولا ہے. وہ ایک عوام کے لیے ایک پروقار انیشیٹو ہے. صحت سب کے لیے کے وعدے پر عمل پیرا حکومت سندھ پاکستان بھر کے مریضوں کو معیاری و مفت علاج کی فراہمی یقینی بنا رہی ہے کیونکہ خدمت میں سب سے آگے سندھ. پرماننٹ میگنیٹ موٹر سے 50% بجلی بچے گی. بدلے ہوا کے رنگ رائل فینس کے سنگ. کینن سنو فال روم کولر ٹھنڈ پا لے. کینن ہوم اپلائنسز چلے سال ہر سال کارکردگی بے مثال. بلیٹن میں خوش آمدید ناظرین. سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کو لاہور میں ان کی رہائش گاہ ظہور پیلس سے پولیس اور اینٹی کرپشن نے گرفتار کر لیا. ذرائع کے مطابق چودھری پرویز الہی جیسے ہی گجرات سے ظہور الہی روڈ پر واقع اپنے گھر پہنچے تو وہاں پہلے سے طاق پہ موجود پولیس اور اینٹی کرپشن ٹیم نے ان کو گرفتار کر لیا. نگران وزیر اطلاعات پنجاب عامر میر نے چودھری پرویز الہی کی گرفتاری کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ پرویز الہی کی گرفتاری بڑی کامیابی ہے. چودھری پرویز الہی کے ترجمان نے بھی ان کی گرفتاری کی تصدیق کی ہے. یاد رہے کہ چودھری پرویز الہی بدعنوانی کے مقدمے میں اینٹی کرپشن گجرانوالہ کو مطلوب تھے اور ان کی گرفتاری کے لیے پولیس اور اینٹی کرپشن کی جانب سے کئی دنوں سے کوششیں کی جا رہی تھی. صوبائی وزیر اطلاعات عامر میر نے کہا کہ پرویز الہی اینٹی کرپشن کو مطلوب تھے. گرفتاری کے وقت مزاحمت کی کوشش بھی کی گئی. پرویز الہی نے پولیس نے ڈرائیونگ سیٹ والا شیشہ توڑ کر ان کو گاڑی سے پرویز الہی کو برآمد کرتے ہوئے دیکھا. صوبائی وزیر کے مطابق پرویز الہی فرار ہونے کی کوشش کر رہے تھے. وہ بھاگنے کے باہر ہیں مگر پولیس نے ان کی فرار ہونے کی کوشش کو ناکام بنا کر گرفتار کر لیا. پرویز الہی کی گرفتاری کے بعد ان کے صاحبزادے مونس الہی نے رد عمل جاری کر دیا. سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر پرویز الہی کی گرفتاری پر رد عمل دیتے ہوئے مونس الہی نے کہا کہ جنوری سے پکڑ دکڑ کا سلسلہ شروع ہوا. تب میرے والد نے مجھے یہ کہا تھا کہ چاہے مجھے بھی گرفتار کر لے ہم اپنی پارٹی کے ساتھ کو کسی صورت نہیں چھوڑیں گے. انہوں نے کہا کہ 3 روز قبل بھی والد اور والدہ نے اس عزم کا اعادہ کیا جب پولیس نے جھوٹے مقدمے میں والد کو گرفتار کر لیا ہے. اس کے بعد بھی ہم انشاءاللہ پارٹی نہیں بدلیں گے. وزیر اعظم شہباز شریف نے 9 مئی کے واقعات پر ایک بار پھر عمران خان کو سخت تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ جو حساس اداروں پر حملہ کر سکتا ہے وہ کسی بھی حد تک جا سکتا ہے. اپنے بیان میں شہباز شریف نے کہا کہ 9 مئی کے واقعات میں اپنے قصوروار ہونے سے توجہ ہٹانے کے لیے گمراہ کن الزامات لگا رہا ہے. قانون نافذ کرنے والے اداروں اور پولیس کو بدنام کرنے کی تازہ چال پر کوئی غلطی نہ کرے. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ نیازی کی نئی حرکات پر مجھے کوئی حیرانی نہیں ہے. جو شخص ریاستی اداروں کے خلاف گندی زبان استعمال کر سکتا ہے اور حساس اداروں پر حملہ کر سکتا ہے وہ کسی بھی حد تک جا سکتا ہے.
कानून नाफिज करने वाले इदारों और पुलिस को बदनाम करने की कोशिश के पीछे इसी की बदनीयती छुपी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि जो लोगों को तशद्दुद पर उकसा सकता है, रियासती अलामतों, फौजी तनसीबात पर हमला कर सकता है और शोहदा की यादगारों को गिरा सकता है, वो किसी भी हद तक जा सकता है। ऐसा शख्स सिर्फ नफरत, तकसीम और झूठ फैलाता है। वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पर नजरसानी का फैसला कर लिया। अटॉर्नी जनरल ने दौरान समाअत सुप्रीम कोर्ट को आगाह कर दिया। चीफ जस्टिस ने हुकूमती फैसले को खुशायन करार दे दिया। सुप्रीम कोर्ट के 8 रुकनी बेंच ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल से मुतल्लिक मामले की मुख्तसर समाअत की। अटॉर्नी जनरल ने बताया कि अब सुप्रीम कोर्ट की मुशावरत से कानून में तरमीम होगी। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने रिमार्क्स दिए कि नजरसानी से कवानीन में हम आहंगी आएगी। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल और नजरसानी कानून दोनों में कुछ शिकें एक जैसी हैं। दोनों कवानीन के बाहमी तजाद से बचाने के लिए दोबारा जायजा लिया जाएगा। चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल से मुकालमे में कहा कि आप सुप्रीम कोर्ट के मामले से डील कर रहे हैं, इन मामलात पर मुशावरत होगी तो तनाज़ा नहीं होगा। अदलिया के हवाले से यकतरफा कानून साजी नहीं होनी चाहिए। पार्लियामेंट को कानून साजी के हवाले से हदायत नहीं दे सकते। एक तरीका यह है कि हुकूमत गलतियां दुरुस्त करे और केस चलता रहे, या फिर कानून बनते रहें और हम समाअत करते रहे। देखते हैं कौन तेज़ है। वकील दरख्वास्त गुजार ने कहा कि हुकूमत ने अब तक पार्लिमानी कार्रवाई का रिकॉर्ड नहीं दिया, जिस पर चीफ जस्टिस का कहना था कि अखबार में पढ़ा था कि रिकॉर्ड देने से इनकार किया गया है। अदालत ने तमाम रिकॉर्ड को अमीर असम्बली की वेबसाइट से हासिल कर लिया। चीफ जस्टिस ने दरख्वास्त गुजार के वकील को पेशकश की कि रिकॉर्ड दरकार है तो हम दे देते हैं। मजीद कहा कि आज की समाअत का मुनासिब हुक्म जारी किया जाएगा। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल से मुकालमे के दौरान रिमार्क्स दिए कि सुप्रीम कोर्ट के इंतजामी अमूर से मुतल्लिक हमसे मशवरा करें, अगर मुशावरत होगी तो खिंचाव से इज्तनाब होगा। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि अगर अदालत चाहे तो फुल कोर्ट मामले पर दलाइल सुन सकती है। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने रिमार्क्स दिए कि आप खुद कवानीन का जायजा ले रहे हैं तो फुल कोर्ट पर दलाइल बेमानी होंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ऑडियो लीक तहकीकात के लिए कायम खसूसी कमेटी की तश्कील के खिलाफ दरख्वास्त पर साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के बेटे की तलबी का समन मुअत्तल करने का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार ने 7 सफ़हात पर मुश्तमिल तहरीरी हुक्मनामा जारी किया। हुक्मनामे में अदालत ने आम अफराद की टेलीफोनिक गुफ्तगू की रिकॉर्डिंग्स और ऑडियो लीक्स पर अटॉर्नी जनरल से मुआवनत तलब की है। अदालत ने विफाक, वजारत दाखिला, वजारत दिफा और पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी को भी पिटीशन में फरीक बनाने की हदायत की है। अदालत ने एतजाज़ अहसन, मखदूम अली खान, रजा रुबानी और मोहसिन शाहनवाज रांझा को अदालती मुआवनीन मुकर्रर किया है। अदालत ने कहा है कि बताया जाए क्या आइन और कानून शहरियों की कॉल्स और सर्विलेंस और खुफिया रिकॉर्डिंग की इजाज़त देता है। अगर फ़ोन रिकॉर्डिंग की इजाज़त है तो कौन सी अथॉरिटी या एजेंसी किसी मैकेनिज़्म से ये काम कर सकती है। ऑडियो रिकॉर्डिंग को खुफिया रखने और इसका गलत इस्तेमाल रोकने से मुतल्लिक क्या सेफ गार्ड्स हैं। अगर इजाज़त नहीं तो शहरियों की प्राइवेसी की खिलाफ वर्जी पर कौन सी अथॉरिटी जिम्मेदार है। अदालत ने सवाल किया कि गैर कानूनी तौर पर रिकॉर्डिंग की गई कॉल्स को रिलीज़ करने की जिम्मेदारी किस पर आयद होगी। बताएं कि क्या पार्लियामेंट किसी प्राइवेट शख्स के मामले पर इंक्वायरी कर सकती है। क्या रूल्स इजाज़त देते हैं कि स्पीकर आम अफराद की गुफ्तगू लीक होने पर खसूसी कमेटी बनाए। पार्लियामेंट के एहतराम और तहम्मुल करते हुए खसूसी कमेटी का नोटिफिकेशन मुअत्तल नहीं कर रहे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमर जमान कायरा का कहना है कि पाकिस्तान की अदालतें अमेरिका की अदालतों से ज़्यादा आज़ाद हैं। वहाँ की अदालतें कोई कानून बने तो इसको देखती हैं, यहाँ की अदालतें तो कानून बनने से पहले ही स्टे दे देती हैं। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कमर जमान कायरा ने कहा कि पीपल्स पार्टी में कुछ लोग आए हैं, बहुत से लोग आ रहे हैं। अगर हमारे लोग गलतियाँ कर गए, वो किसी इनकलाब के लिए नहीं गए थे। हम कौम को अश्योर करते हैं कि अगर खुदा न खास्ता ऐसा कोई कल्प्रेट हुआ
तो उसको बिल्कुल नहीं छोड़ा जाएगा। लेकिन ये एक नया काम है कि दुनिया में ये जो सोशल मीडिया कैंपेन है या आईटी की कैंपेन्स हैं या एआई की कैंपेन्स हैं, इसके ज़रिए पब्लिक ओपिनियन मोल्ड करते करते आप फेक न्यूज़ को इस कदर हावी कर गए, इस कदर वो ऊपर चढ़ गई हैं कि हम हकायक ढूंढते हैं तो मिलते नहीं हैं, और झूठ के सहारे हम अपने तस्तासुरात खड़े कर रहे हैं, लोगों को ओपिनियन बिल्ड कर रहे हैं, और ये समझते हुए कि ये हमारी विक्ट्री है। झूठ के सहारे, गलतियों के सहारे, इस तरह टेक्नोलॉजी का सहारा लेके गलतियों पे मबनी जो परसेप्शन है वो खड़ा करके न किसी जमात का फ़ायदा है, न इस समाज का फ़ायदा है, न जमहूरी निज़ाम का फ़ायदा है। मैं सवाल करता हूँ कि 9 तारीख से पहले कि जो कुछ इस मुल्क के अंदर तमाशा लगाया पीटीआई ने, क्या हुआ था उस दिन? इमरान खान गिरफ्तार हुए। इमरान खान की और उनके साथियों की गिरफ्तारी पे तो अदालतें फौरी हरकत में आ जाती हैं, दिन रात अदालतें खुल जाती हैं। उनको तो वो मांगे हुए रिलीफ भी मिल जाते हैं और बिन मांगे भी मिल जाते हैं। लिहाजा उनको क्या हो गया? क्या इस मुल्क के अंदर जुल्फकार अली भुट्टो या जुल्फकार अली भुट्टो शहीद से पहले भी और बड़े बड़े कादावर लोग इस मुल्क के गिरफ्तार हुए, जेलों में रहे? भुट्टो साहब गिरफ्तार हुए, बीबी शहीद गिरफ्तार हुई, नवाज शरीफ गिरफ्तार हुए। कौन कौन है इस मुल्क के अंदर? जरदारी साहब कितना अरसा है, बाकी बेशुमार क्या आते। सवाल यह है कि इस मुल्क के अंदर आमराना रूल्स के खिलाफ कौन सा जमहूरी बंदा है जिसने सजाएं नहीं पाई, जेलें नहीं काटी, गिरफ्तारियां नहीं झेली? लेकिन ये उसके ऊपर जो कुछ हुआ, क्या उससे पहले भी कोई क्रैकडाउन था? क्या 9 तारीख से पहले भी उनके कारकुन गिरफ्तार हो रहे थे? क्या उनकी सोशल मीडिया टीम्स के खिलाफ जो हेट पर स्पीच के ऊपर चल रही थी, क्या उनके खिलाफ को उस वक्त भी तदीबी कार्रवाई थी? क्या था? जिन लोगों पे बाकायदा इल्जामात थे उनके बारे में भी, यानी अगर आपको आज अल कादर ट्रस्ट आपको नजर आ रहा है कि उसके ऊपर कोई कार्रवाइयां हो रही हैं, ये बुलाया जा रहा है, ये तो नहीं है कि 9 तारीख के बाद खुला है। इससे पहले इस पे इन्वेस्टिगेशंस हो रही थी, कमेटियां बनी हुई थी और किसी को पूछा नहीं गया। कोई अचानक छापे नहीं मारे गए, कोई शकूक व शुबहात की बुनियाद पे किसी के खिलाफ एक्शन नहीं किए गए, बल्कि सॉलिड एविडेंसेस इकट्ठे किए गए। सारा मुल्क हमें कह रहा था, मीडिया वाले दोस्त भी पूछ रहे थे, सियासी लोग भी हमारे अपने कारकुन साथी हमसे पूछते थे कि क्या कर रहे हो? इमरान खान तो जूं पकड़ता था, पकड़ के लोगों को जेल में डाल देता था, आप अभी तक किसी को पकड़ नहीं रहे हो। उन्होंने ये कुछ कर दिया, पकड़ नहीं रहे हो। और हमारा यही मौक़िफ़ था कि वो गलत करते रहे हैं। हम हमेशा कहते हैं कि हम गलतियां नहीं दोहराएंगे। अगर किसी के खिलाफ किसी ने हमारे साथ ज्यादती की तो ठीक है, लेकिन हम ज्यादती नहीं करेंगे। हम पहले इन्वेस्टिगेट करेंगे, अगर सब्सटेंस हुआ, एसेंस हुआ तो यकीनन कानून के मुताबिक कार्रवाई हो जाएगी। अब सवाल यह है कि 9 तारीख को जब मुख्तलिफ फौजी तनसीबात पे उनके हमारे जो वफाकी वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार ने कहा कि तहरीक इंसाफ के साथ खलूस नियत से मुज़ाकरात किए थे। पूरे मुल्क में एक वक्त में इलेक्शन का मुतालबा पीटीआई ने मान लिया था। अगर चेयरमैन पीटीआई कौम से माफ़ी मांगे तो डायलॉग हो सकते हैं। डायलॉग के लिए नवाज शरीफ को भी मनाना पड़ेगा। नवाज शरीफ ने कहा चलाओ घेराव करने वालों से डायलॉग नहीं हो सकते। उन्होंने कहा कि 9 मई के हवाले से तहकीकात हो रही हैं। आलमी मालियाती इदारे भी पाकिस्तानी सियासत पर नज़र रखे हुए हैं। IMF भी सूरत हाल को देख रहा है और सवाल कर रहा है कि इस्तेहकाम कब आएगा। 9 मई वाक़यात के हवाले से सीनियर लीडरशिप के खिलाफ काफ़ी शवाहिद मौजूद हैं। प्लानिंग थी, अगर इन्हें गिरफ्तार किया जाएगा तो ऐसा करना है। वज़ीर ख़जाना ने मज़ीद कहा कि इनकी प्लानिंग थी, कहाँ कहाँ जाना है, ये तो इंतहा पर चले गए कारकुनों ने लीडर की हदायत पर अमल किया। एब्सोल्युटली नॉट कहने वालों को अब मिन्नत तरले हो रही हैं। शवाहिद की बुनियाद पर 90% चांस है। इमरान खान ने खुद प्लान किया। हुकूमत के पास इंटेलिजेंस रिपोर्ट थी कि ये लोग तरबियत याफ्ता हैं। ये भी रिपोर्ट थी जब भी इमरान खान को गिरफ्तार किया जाएगा तो इन्होंने हमला करना है। पूरे मुल्क के इलेक्शन के लिए 42 बिलियन रख दिए हैं। बजट में आवाम पर कोई बोझ नहीं डाला जाएगा। तनख्वाहदार तबके को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ देने की कोशिश करेंगे।
हुकूमत ने बजट के फ़ौरन बाद अगले प्रोग्राम के लिए आलमी मालियाती फ़ंड से मुज़ाकरात का फ़ैसला किया है। ज़राए के मुताबिक हुकूमत ने IMF से मौजूदा कर्ज प्रोग्राम नामुकम्मल ही ख़त्म करने का असूली फ़ैसला कर लिया। मौजूदा प्रोग्राम 30 जून को ख़त्म हो रहा। इसका $2 अरब से ज़्यादा कर्ज मिलना बाकी है। अब $1 अरब कर्ज के लिए मुज़ाकरात मुकम्मल हो चुके, लेकिन स्टाफ लेवल मुआहदा नहीं हो रहा। अगर स्टाफ लेवल मुआहदा हो भी जाए तो 10वीं और 11वीं जायज़े के मुज़ाकरात होना है। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि मुल्क में सियासी इस्तेकाम हमारे हाथों ही आएगा। हुकूमत IMF प्रोग्राम पूरा करने के लिए पुरज़म है। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि सियासी इंतशार ख़त्म होने के बाद अब मुल्क में मुआशी इंतशार ख़त्म करने के लिए हुकूमत ने इक़दाम शुरू कर दिए। इनहेरिट की हुई मईशत थी, उसको इस्तेहकाम देने के लिए जो पूरा वज़ीर आज़म ने प्रोग्राम शुरू किया, और जब जब वो प्रोग्राम में बेहतरी आती दिखाई दी, जब जब उसके इंडिकेटर्स बेहतर होने दिखाई दिए, उसी वक्त उसके ऊपर हमला आवर वो लोग हुए जो पिछले 4 साल मुल्क की मईशत पर हमला करते रहे अपने इक़्तिदार में। और सबसे पहले आपने देखा होगा कि जिस वक्त वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद रीनिगोशिएशन और असम्पशन और रिज्यूम ऑफ द IMF प्रोग्राम था, तो आपने देखा वो कागज़ लहराया गया। उसके बाद आपने देखा 25 मई आ गई। उसके बाद आपने देखा लॉन्ग मार्च का ऐलान हो गया। फिर आपने देखा कि ज़मान पाक ऑपरेशन का दिन देखा, काला स्याह दौर देखा। फिर आपने जुडिशल कॉम्प्लेक्स के ऊपर हमला देखा। उसके बाद आपने 9 मई का स्याह दिन देखा, ब्लैक डे देखा, और जिसके ऊपर तफसीली उसके जो जितनी वजूहात हैं उनके ऊपर बात हो चुकी है। लेकिन ये सब इसलिए हो रहा था कि कहीं इस मुल्क की मईशत ठीक ना हो जाए, कहीं इस मुल्क की आवाम को रिलीफ ना मिल जाए। और फिर आपने देखा कि जब IMF प्रोग्राम करीब जाता था तो वो शौकत तरीन साहब का ख़त, खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर ख़जाना का ख़त, वो सब रिकॉर्ड का हिस्सा है। वो ऑडियोज़ के इसके साथ खेलना है। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की ऑडियोज़ आपके सामने हैं, अटैक्स 9 मई की ऑडियोज़ आपके सामने हैं। तो बात बताने का मकसद सिर्फ ये है कि 1 साल में एक इत्तेहादी हुकूमत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की क़यादत के अंदर पाकिस्तान की आवाम को रिलीफ देने के बीज बो रही थी, और जिसकी नताइज अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजलो करम से हमने देखने शुरू कर दिए हैं। और दूसरी तरफ उसी एक साल के अंदर वो नफ़रत के बीज बोए जा रहे थे, वो मंसूबा साजी की जा रही थी, वो मुसल्लह जत्थों के ज़रिए मुल्क के अंदर और रियासती अमलाक के ऊपर हमला आवर होने की जहन साजी की जा रही थी। ये वही 1 साल पैरेलल, ये दो आपको बताएं कि अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का कहना है कि PDM और PTI की लड़ाई असूलों पर नहीं बल्कि ज़ाती मफादात के लिए है। मीडिया से गुफ्तगू में अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने कहा है कि हुकूमत की नाअहली की वजह से चारों तरफ गुर्बत है, अदालतों में इंसाफ नहीं मिल रहा, आम आदमी के लिए इलाज की सहूलियात मुयसर नहीं है। सारी तबाही और बर्बादी का जिम्मेदार कौन है? सरकारी और गैर सरकारी मनसूबों को ज़ाती मफाद के लिए इस्तेमाल किया गया। सारी तबाही की वजह मौजूदा और साबिक हुक्मरान है। उन्होंने कहा कि PTI भी यही कहती थी कि हमने पुरानी हुकूमत का गन साफ करना है। PDM की हुकूमत भी यही कहती है। जमात इस्लामी ने 75 साल इस्लाम और पाकिस्तान के लिए काम किया। पाकिस्तान तरक्की करेगा तो हम सब तरक्की करेंगे। साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा है कि रियासत और सियासत में रियासत लाजिम व मलजूम है। जिस तरह चादर और चार दीवारी की बेहरमती और थानों में रिश्वत वसूली की जा रही है वो इंतहाई अफसोसनाक है। ट्विटर पर पैगाम में शेख रशीद अहमद ने कहा कि IMF से लेकर ऑस्ट्रेलिया तक और चीन से लेकर सऊदी अरब तक सब समझा रहे हैं कि अकल के नाखुन ले, लेकिन हुक्मरानी के लालच, ज़िल्लत और रसवाई के आखिरी हद तक पहुँच चुके हैं। उन्होंने कहा कि हुकूमत खोटा सिक्का साबित हुई, गरीब हकीर व जलील हो गया, अमीर फ़कीर और रसवा हो गया, कारोबार तबाह हो गए, डॉलर 320 का भी नहीं मिल रहा, सियासी मुआशी इक़्तिसादी तबाही हो रही है। मैं 50 साल से एक सीट की सियासत करता हूँ और मेरी अपनी पार्टी अवामी मुस्लिम लीग है। उन्होंने कहा कि 4 मरतबा मेरे घरों पर वहशियाना छापे मारे, तोड़फोड़ की गई। पुलिस अफसरान जो मेरे घरों से मेरी दोनों गाड़ियाँ ले जाने और मुलाजिमों पर तशद्दुद करने के शौकीन हैं, इनकी वीडियोज़ मौजूद है।
لاہور ہائی کورٹ نے لاہور سمیت پنجاب کے 11 اضلاع میں سیاسی جماعت کے کارکنوں کی نظر بندی کالعدم قرار دیتے ہوئے تمام افراد کو فوری طور پر رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ جسٹس صفدر سلیم شاہد نے درخواستوں پر 9 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ فیصلے میں کہا گیا کہ 9 مئی کے حیران کن واقعے نے پرامن اور جمہوری ملک کی مسخ شدہ تصویر پیش کی۔ امن و امان قائم رکھنا حکومت کی ذمہ داری تھی۔ عدالت نے لاہور، وزیرآباد، جھنگ، شیخ پورہ، حافظ آباد، سیالکوٹ، منڈی بہاؤالدین گجرات، ننکانہ صاحب، گجرانوالہ اور ناروال میں کارکنوں کی نظر بندی کو کالعدم قرار دے دیا۔ یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ صرف رائل اے سی ٹی سی فینز میں ہے ٹربو اسپیڈ اور ڈمر کی بھی ضرورت نہیں۔ پرماننٹ میگنیٹ موٹر سے 50% بجلی بچے گی۔ بدلے ہوا کے رنگ، رائل فینس کے سنگ، رائل ساتھ زندگی بھر کا۔ کینن سنو فال روم کولر، ٹھنڈ پالے۔ کینن ہوم اپلائنسز، چلے سال ہر سال، کارکردگی بے مثال۔ رائل کے اسٹائلش ڈیزائنز ہر روم کو کمپلیمنٹ کر رہے ہیں۔ بالکل ہماری طرح۔ بدلے ہوا کے رنگ، رائل فینس کے سنگ۔ Tell me 3 days of the week without taking names of the day. نہیں Nutritionist. نہیں 3 days of the week جمعرات جمعرات ہی ہے نا، تھرسڈے کا نام تھرسڈے ہی ہو گیا نا، یہ تو آپ نے نام لے لیا days as in دن، پر ان کا نام نہیں لینا، پر میں سارا کہوں گا، سارا اس دن اچھا ٹھیک ہے، فرسٹ ڈے آف دا ویک، سیکنڈ ڈے آف دا ویک، تھرڈ ڈے۔ Now you know what to do on count of 3, 2, 1. سپ پہ چھوٹے چھوٹے سپ لینے ہیں۔ سپ پہ چلو، وہ کون سی ایسی جگہ ہے جہاں روڈ ہے بٹ گاڑی نہیں ہے، جنگل ہے پر درخت نہیں ہے، شہر ہے بٹ لوگ یا گھر نہیں؟ یہ کیسا سوال ہے؟ ویسے ہی یہ آپ کے سر کے اوپر جنگل ہی ہے، لیکن میرے تو حسین بال ہیں۔ I have honestly no idea کہ What is always coming but never arrives? a good time. دیکھیے پروگرام چٹ چیٹ ود مصطفیٰ شاہ اتوار کی رات 10 بجے صرف کوہ نور ٹی وی پر۔ ویلکم بیک۔ ناظرین، آپ کو بتائیں کہ حکومت نے ملک بھر میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا اعلان کر دیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق پیٹرول کی فی لیٹر قیمت 8 روپے کمی کے ساتھ 262 روپے ہو گئی، جبکہ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت 5 روپے فی لیٹر کمی کے ساتھ 253 روپے فی لیٹر ہو گئی۔ وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کہا کہ مٹی کے تیل کی قیمت برقرار رکھی گئی ہے۔ لائٹ ڈیزل کی فی لیٹر قیمت میں 5 روپے کمی کی گئی۔ موجودہ قیمتیں 1 سے 15 جون تک نافذ العمل رہیں گی۔ اوگرا نے ایل پی جی کی قیمت میں 37 روپے کی بڑی کمی کر دی۔ ایل پی جی کی قیمت میں حیرت انگیز طور پر بڑی کمی آئی ہے۔ اوگرا نے ایل پی جی کی قیمت میں 37 روپے فی کلو کمی کرتے ہوئے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق ملک بھر میں امپورٹ اور لوکل ایل پی جی کی قیمت 197 روپے فی کلو مقرر کی گئی۔ گھریلو سلنڈر کی قیمت میں 438 روپے اور کمرشل سلنڈر میں 1686 روپے کمی کی گئی ہے۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے برطانوی فوج کے چیف آف جنرل سٹاف سے ملاقات کی۔ آئی ایس پی آئی کے مطابق برطانوی فوج کے چیف آف جنرل سٹاف سر پیٹرک نیکولس جی ایچ کیو پہنچے۔ انہوں نے جی ایچ کیو میں یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی۔ پاک فوج کے چاکو چوبند دستے نے معززی کو گارڈ آف آنر پیش کیا۔ ملاقات میں علاقائی سلامتی اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ آئی ایس پی آئی کے مطابق معزز مہمان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاک فوج کی قربانیوں اور کامیابیوں کو سراہا۔
امریکی جیل میں قید ڈاکٹر عافیہ صدیقی سے ڈاکٹر فوزیہ صدیقی نے دوسرے روز میں دوسری ملاقات کی، جس میں ڈاکٹر عافیہ بار بار کہتی رہی کہ مجھے اس جہنم سے نکالو۔ ڈاکٹر عافیہ امریکی ریاست ٹیکساس کے شہر فورٹ ورتھ میں قائم امریکی جیل FMC کارزویل میں قید ہے۔ ملاقات میں جماعت اسلامی کے سینیٹر مشتاق احمد خان اور انسانی حقوق کے وکیل کلائیو اسمتھ بھی موجود تھے۔ سینیٹر مشتاق خان نے ٹویٹ میں ڈاکٹر عافیہ صدیقی سے ملاقات کا احوال بیان کیا۔ انہوں نے لکھا، ڈاکٹر عافیہ سے 3 گھنٹے ملاقات ہوئی، گفتگو مکمل ریکارڈ ہو رہی تھی۔ عافیہ صدیقی کی صحت کمزور، بار بار ان کی آنکھوں میں آنسو آ رہے تھے۔ سینیٹر مشتاق خان نے بتایا کہ ملاقات کے اختتام پر ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو زنجیروں میں لے جایا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ڈاکٹر عافیہ کی رہائی کی چابی واشنگٹن نہیں اسلام آباد میں پڑی ہے، حکمران ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو رہا کروائے۔ افسوسناک خبر سے آپ کو آگاہ کریں کہ پنجاب کے شہر کوٹادو میں گھر کے اندر دھماکے سے 5 افراد جاں بحق اور 4 زخمی ہو گئے۔ واقعہ دائرہ دین پناہ میں پیش آیا۔ دھماکے کے بعد پولیس کی بھاری نفری بھی علاقے میں پہنچ گئی۔ ذرائع کے مطابق کوٹادو لطف اللہ میں ہینڈ گرنیڈ دھماکے سے پھٹ گیا۔ مرنے والوں میں 2 بیٹے، 2 بہنوئی اور خاتون شامل ہیں۔ جاں بحق افراد کی شناخت محمد اقبال، محمد بلال، حسینہ مائی، شانو مائی اور ساتھیہ بی بی کے نام سے ہوئی۔ کباڑ میں لیا گیا ہینڈ گرنیڈ اچانک پھٹ گیا، جس سے دھماکے کے نتیجے میں گھر منہدم ہو گیا۔ دھماکے کی آواز 2 کلومیٹر دور تک سنی گئی۔ بات کریں موسم کی۔ ملک کے مختلف شہروں میں بارش اور ژالہ باری سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ چمن، قلعہ سیف اللہ اور زیارت سمیت بلوچستان کے کئی شہروں میں طوفانی بارش اور ژالہ باری ہوئی۔ نکیال، آزاد کشمیر، ملتان، راجل پور، گجرات، شکر گڑھ سمیت پنجاب کے کئی شہروں میں بارش ہوئی، جبکہ خیبر پختونخوا میں سوات، ایبٹ آباد، مالاکنڈ بھی بادل سے برسے اور ژالہ باری بھی ہوئی۔ محکمہ موسمیات نے آج بھی پنجاب، خیبر پختونخوا، شمال مشرقی بلوچستان، بالائی سندھ، گلگت بلتستان اور کشمیر میں آندھی چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور بعض مقامات پر ژالہ باری کی پیش گوئی کی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ لاہور کالج فار ویمن یونیورسٹی میں ورلڈ ملک ڈے کی مناسبت سے آگاہی سیمینار منعقد ہوا۔ سیمینار کے مہمان خصوصی نگران صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم تھے۔ مہمانوں میں وائس چانسلر لاہور کالج فار ویمن یونیورسٹی ڈاکٹر بشرا مرزا، وائس چانسلر یونیورسٹی آف ایجوکیشن ڈاکٹر طلعت نصیر پاشا، ڈاکٹر شہزاد، فیکلٹی ممبران اور طلباء کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ نگران صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم کا انتہائی اہم موضوع پر آگاہی سیمینار کے انعقاد پر لاہور کالج فار ویمن یونیورسٹی کو مبارکباد دیتے ہوئے کہنا تھا کہ دودھ ہر انسان کی ایک بنیادی غذا ہے۔ ڈاکٹر جاوید اکرم کا کہنا تھا کہ روزانہ دودھ پینے سے بچوں، جوانوں اور بوڑھوں کی صحت پر انتہائی مثبت اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ ایک صحت مند قوم کے بغیر کوئی ملک بھی ترقی نہیں کر سکتا۔ صحت اللہ پاک کی انمول نعمت ہے۔ ڈاکٹر جاوید اکرم کا کہنا تھا کہ ہمیں صحت مند زندگی گزارنے کے لیے صحت مند لائف سٹائل اپنانا ہوگا۔ وفاقی وزیر تعلیم اور پروفیشنل ٹریننگ رانا تنویر حسین کا پاکستان سویٹ ہوم کا خصوصی دورہ۔ ڈائریکٹر جنرل فیڈرل ڈائریکٹر آف ایجوکیشن ڈاکٹر اکرام علی بھی ان کے ہمراہ تھے۔ تقریب میں پاکستان سویٹ ہوم کیڈٹ کالج سوہاوا کے کیڈٹس نے بھی اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ مزید جانتے ہیں سونیا ملک کی رپورٹ میں۔ وفاقی وزیر تعلیم اور پروفیشنل ٹریننگ رانا تنویر حسین کی جانب سے پاکستان سویٹ ہوم کا خصوصی دورہ کیا گیا، جس میں ڈائریکٹر جنرل فیڈرل ڈائریکٹریٹ آف ایجوکیشن ڈاکٹر اکرام علی بھی ان کے ہمراہ شریک تھے۔ تقریب میں پاکستان سویٹ ہوم کیڈٹ کالج سوہاوا کے کیڈٹس نے بھی اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ I would like to say that I am satisfied with our Papa Jani, who loves us like a father and provides us all the facilities. In our college we have a very well disciplined and well educated society. یہ جنت نہیں تو اور کیا ہے؟ پاکستان سویٹ ہوم ایک ایسی جنت ہے جہاں بچوں کو باپ کی شفقت اور ماں کی ممتا سے نوازا جاتا ہے۔ سن 2005 کے زلزلے نے جہاں کشمیر کی سرزمین کو ہلا کر رکھ دیا، وہاں سینکڑوں دل دہل گئے اور حالات یہ تھے کہ بہت مجبور آنکھیں تھی، بہت بے ربط جملے تھے، ضرورت کو بیاں کرنے سے ایک خوددار قاصر تھا۔ آنریبل جناب فیڈرل منسٹر رانا تنویر حسین، ہمارے پاپا جانی، السلام علیکم۔
جناب عالی، میں پاکستان سویٹ ہوم میں کلاس 9 کا طالب علم ہوں. میں جب سے پاکستان سویٹ ہوم میں آیا ہوں، پاپا جانی کی زیر شفقت نے مجھے ایسا حوصلہ عطا کیا ہے جس کی وجہ سے میں فخر محسوس کرتا ہوں. ہمارے کیڈٹ کالج میں پاپا جانی نے ہمیں وہ تمام تر سہولیات عطا کی ہیں. ہمارے کیڈٹ کالج میں اعلیٰ تعلیم یافتہ اساتذہ، ہمارے کمانڈنگ آفیسر اور تمام مینجمنٹ کی زیر نگرانی ہماری پرورش کی جاتی ہے. اس دوران پاکستان سویٹ ہوم کے سربراہ زمرد خان کا کہنا تھا، میرے بھائی خورشید انور کا خصوصی طور پہ شکریہ، سب کو خوش آمدید کہتا ہوں. یقیناً آج کا دن بڑا دن ہے پاکستان سویٹ ہوم کے لیے کہ رانا تنویر حسین ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑی عزت سے نوازا ہے. کئی دفعہ میں نے رہے، فیڈرل منسٹر رہے، اور ابھی یہ وزیر تعلیم کی حیثیت سے ماشاءاللہ جو ان کا رول ہے پاکستان کے اندر، میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. رانا صاحب بیسیکلی میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اگر پاکستان سویٹ ہوم کا مختصر ترین ترجمہ کیا جائے تو یہ صرف اور صرف اللہ کی رحمت ہے. میرا اس طرف آنا یہ بھی معجزہ ہے، اور ماشاءاللہ آج پورے پاکستان میں آپ نے تھرو ڈاکومنٹری بھی دیکھا کہ ہزاروں کی تعداد میں میرے بیٹے اور بیٹیاں، بلکہ قابل فخر بیٹے اور بیٹیاں پاکستان سویٹ ہوم میں موجود ہیں. پھر 14 میں ہم نے اس کو شروع کیا، اور آج ماشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک جنت نظیر وادی جو اسلام آباد کے اندر موجود ہے، بیسیکلی اس کے پیچھے اللہ کی رحمت ہے. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر تعلیم رانا تنویر حسین کا کہنا تھا، کافی میرا ان کے ساتھ پیار محبت احترام کا رشتہ ہے، بہت دیر سے ہے، اور پاکستان سویٹ ہوم کا نام بھی بہت ہی میرے لیے جانا پہچانا نام ہے. سنتے رہتے ہیں ان کی کارکردگی، ان کا اس میں جو رول ہے، یا جس پہ یہ سفر پہ یہ جا رہے ہیں. یہ سفر انہوں نے جب جاری کیا تو اس وقت بھی ہم نے ان کے متعلق یہ سنا کہ یہ انتہائی ایک بہت ہی نیک کام کرنے جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو اس کا اجر دے. مجھے یقین کریں، آنے سے پہلے، یہاں آنے سے پہلے بالکل اندازہ نہیں تھا کہ اس کا جو کام کا، تو مجھے اندازہ تھا کہ انتہائی یہ نیک کام کر رہے ہیں. جو میں کہتا ہوں کہ ہم تو سیاستدان ہیں، سیاست میں کوئی اچھے کام بھی کرتے ہیں، کچھ ہم سے میں تو نہیں کہہ سکتا کہ بہت برے، لیکن کچھ کام دوسرے بھی ہو جاتے ہیں حکومتوں میں، حکومت کرنے سے یا فیصلے کرنے سے. لیکن انہوں نے جو کام شروع کیا، تو میں ان کو ہمیشہ کہتا ہوں کہ آپ نے یہ جو کام شروع کیا ہے، یقینی طور پہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے گا، اور آپ سیدھے جنت میں جائیں گے اللہ کے فضل سے. اندازہ نہیں تھا کہ یہ اس طرح کا سیٹ اپ ہے، اس طرح کا ماحول آپ بچوں کو دیا ہے، جو جن پہ ان کے ماں باپ کا سایہ اٹھ گیا. ان کو اس طرح کا ماحول، جس طرح ہم کہتے ہیں ایلیٹ کلاس ہے، بڑی ایک خاص طبقے کے لیے میسر ہوتا ہے. آپ کے لیے ان کی کاوش سے اس طرح کا ماحول کب بنا دینا یقینی طور پہ کسی معجزے سے کم نہیں. تقریب کے اختتام پر پاکستان سویٹ ہوم کے سربراہ زمرد خان نے وفاقی وزیر تعلیم رانا تنویر حسین کو یادگار شیلڈ بھی پیش کی. کیمرہ مین محمد. وزارت قومی صحت سروسز ریگولیشنز اینڈ کوارڈینیشن حکومت پاکستان نے RMNCAH ٹیکنیکل ورکنگ گروپ کا اجلاس اسلام آباد میں منعقد کیا، جس میں صوبوں سے تولیدی، زچگی اور نوزائیدہ صحت کے 40 سے زائد ماہرین نے شرکت کی. مزید جانتے ہیں اسلام آباد سے ہماری نمائندہ عائشہ محمود کی رپورٹ میں. ریگولیشنز اینڈ کوارڈینیشن حکومت پاکستان نے RMNCAH ٹیکنیکل ورکنگ گروپ کا اجلاس 31 مئی اور 1 جون 2023 کو اسلام آباد میں بلایا، جس میں صوبوں سے تولیدی، زچگی اور نوزائیدہ صحت کے 40 سے زائد ماہرین نے شرکت کی. وفاقی اور بین الاقوامی سطح کے ساتھ ساتھ متعلقہ ترقیاتی شراکت دار، سول سوسائٹی، تعلیمی اور نجی شعبوں، اور اس میں WHO، جنیوا اور مشرقی بحیرہ روم کے علاقے کا ایک اعلیٰ سطحی مشن بھی شامل تھا، جس نے مشترکہ ENAP، EPMM اور SDG 2030 کے مطابق متفقہ زچگی اور نوزائیدہ بچوں کی اموات میں کمی اور روک تھام کے قابل پیدائش اہداف کے حصول کی طرف پیش رفت کو تیز کرنے کی منصوبہ بندی پر قومی ایجنڈے کی حمایت میں حصہ لیا. اس ملاقات میں حکومت پاکستان کی سیاسی خواہشات،
مصروفیات سفارشات دبئی میں نفلی نکسیر کی روک تھام پر عالمی سربراہ اجلاس مارچ 2023 کیپ ٹاؤن میں الائن انٹرنیشنل زچگی اور نوزائیدہ صحت کانفرنس مئی 2023 اور جنیوا میں 76ویں عالمی صحت اسمبلی مئی 2023 میں جواب دینے کے لیے عزم کا اظہار کیا. اس میٹنگ کے دوران اسٹیک ہولڈرز نے RMNCAH کی مساوی کوریج کے ساتھ ساتھ پالیسی پروگرام اور سروس ڈیلیوری کی سطحوں پر انضمام کی اہمیت پر روشنی ڈالی اور دیکھ بھال کے تسلسل کو اپنایا. شرکاء نے NHSRNC کے وزارت کی قیادت میں رابطہ کاری اور شراکت داری کے اہم کردار پر زور دیا تاکہ مشترکہ منصوبہ بندی وسائل کو متحرک کرنے اور عمل درآمد کے لیے فرنٹ لائن ہیلتھ ورکرز کی معاونت پیمائش اور نگرانی اور جواب دہی کے لیے ہم آہنگی کو یقینی بنایا جا سکے. اس بات پر اتفاق رائے پایا گیا کہ پاکستان نے پہلے ہی عالمی رہنمائی کو ملکی سطح پر تیار کر لیا ہے اور اسے WHO کے تازہ ترین عالمی ٹولز یعنی جامعہ SRHR گائیڈ لائنز میٹرنل اینڈ پری نیٹل ڈیتھ سرویلنس اینڈ رسپانس لیبر کیئر گائیڈ سی سیکشن کے لیے 10 گروپ کی درجہ بندی کے نظام کے مطابق اپنایا ہے. ابتدائی ضروری نوزائیدہ کی دیکھ بھال چھوٹے اور بیمار نومولود کی دیکھ بھال وغیرہ. لہٰذا اب وقت آ گیا ہے کہ پاکستانی خواتین نوزائیدہ بچوں جوڑوں اور خاندانوں کی ضروریات کے جواب میں RMNCAH سروس کے معیار کو مضبوط بنانے کے لیے گائیڈ لائنز اور ٹولز کو مؤثر طریقے سے نافذ کرنے اور اس کا ترجمہ کرنے پر توجہ دی جائے تاکہ اس سے رفتار کی کمی کو تیز کرنے میں مدد مل سکے. پروڈکشن ٹیم کے ساتھ اقبال ٹاؤن انویسٹیگیشن پولیس کی کارروائیاں قتل اور اندھے قتل کے سنگین وارداتوں میں ملوث 7 ملزمان گرفتار. ساندا میں شوہر کو قتل کرنے والی بیوی آشنا سمیت گرفتار. وحدت کالونی میں دوہرے قتل کے ملزمان بھی گرفتار کر لیے گئے. ایس پی اقبال ٹاؤن انویسٹیگیشن ڈاکٹر عقیلہ نیاز نقوی نے میڈیا نمائندوں سے گفتگو کہا پولیس پروسیکیوشن کی مدد سے ملزمان کو سخت سزائیں دلوائی جائیں گی اور شہریوں کی جان و مال کی حفاظت پولیس کی اولین ترجیح ہے. ملزمان سے اسلحہ سمیت لاکھوں مالیت کا مال مسروقہ برآمد کیا گیا. پاکستان نے انٹرپول کی 100ویں سالگرہ کے موقع پر سیمینار کا انعقاد کیا. سیمینار کی صدارت محسن حسن بٹ PSP نے کی. ڈائریکٹر جنرل FIA NCB اور ADG کے ڈائریکٹرز بطور مہمان خصوصی سیمینار میں شریک ہوئے. سیمینار میں مختلف قانون نافذ کرنے والے اداروں بشمول صوبائی پولیس فورسز ANF NAB FBR کسٹمز نیکٹا ڈائریکٹوریٹ جنرل آف امیگریشن اینڈ پاسپورٹ اور نیشنل پولیس اکیڈمی سے زیر تربیت اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ آف پولیس کے نمائندوں نے بھی سیمینار میں شرکت کی. پچھلی صدی میں بین الاقوامی پولیس تعاون کی کامیابی اور چیلنجز اور گلوبلائزڈ دنیا میں سلامتی اور انصاف کو بڑھانے کے مستقبل کے امکانات کے بارے میں بریفنگ دی گئی. مقررین نے قومی اور بین الاقوامی سطح پر جرائم کے خلاف لڑنے اور دنیا کو ایک محفوظ مقام بنانے میں NCFB پاکستان کے کردار پر روشنی ڈالی. انٹرپول کی کامیابیوں کے علاوہ آنے والے چیلنجز پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. اس بات پر زور دیا گیا کہ تمام قانون نافذ کرنے والے اداروں کو جرائم کے خلاف جنگ میں انٹرپول کی تاثیر کو بڑھانے کے لیے بین الاقوامی تعاون کی تلاش اور توسیع کی ضرورت ہے. سیمینار کے اختتام پر انٹرپول کی 100ویں سالگرہ کے کیک کاٹنے کی تقریب بھی منعقد کی گئی. CCPO لاہور کے دفتر میں بھی برانچ رشوت کا بازار گرم. انچارج رضا شاہ پروموشن کے نام پر شہریوں سمیت پولیس اہلکاروں کو بھی لوٹنے لگا. رشوت نہ دینے والے پروموشن سے دور. پولیس سرائے کے مطابق جو یونیفارم والا رضا شاہ کو رشوت نہیں دیتا اس کا نام پروموشن لسٹ سے کسی نہ کسی بہانے نکال دیا جاتا ہے. اس میں کوئی شک و شبہات والی بات نہیں. لاہور شہر میں سینکڑوں پولیس اہلکار اور تھانے دار رضا شاہ کے رویے سے بے انتہا تنگ ہیں. رضا شاہ بی برانچ میں عرصہ دراز سے تعینات ہے. اس کی پوسٹنگ تاریخ نکالی جائے تو معلوم ہوا کہ ایک کمرے سے دوسرے اور دوسرے سے تیسرے میں اپنی تعیناتی کروا لیتا ہے. پولیس اہلکاروں کی جانب سے IG پنجاب کے نام درخواست. راشی رضا شاہ کے خلاف صاف شفاف انکوائری کارروائی کا مطالبہ. عوامی شکایات کے ازالے کے لیے اسسٹنٹ کمشنر سیکریٹریٹ کا اپنے دائرہ اختیار کے حامل مختلف علاقوں میں دورہ. اسسٹنٹ کمشنر سیکریٹریٹ سب ڈویژن کے مختلف علاقوں میں قیمتوں کی چیکنگ کی. پولیتھین بیگز کے غیر مجاز استعمال اور مجموعی طور پر صفائی کا معائنہ کیا. خلاف ورزی کرنے والوں کو قانون کے مطابق جرمانہ عائد کیا اور وارننگ دی گئی.
DIG ऑपरेशन सादिक अली डोगर का शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। DIG ऑपरेशन का गुलबर्ग, डिफेंस और एतराफ़ के सिक्योरिटी इंतजाम का जायजा। DIG ऑपरेशन की ड्यूटी पर मौजूद अफसरान और एहलकारों से गुफ्तगू, मसाइल बारे दरियाफ्त किया। अफसरान ने DIG को सिक्योरिटी और पेट्रोलिंग प्लान बारे ब्रीफिंग दी। DIG ऑपरेशन का अफसरान को हॉट स्पॉट एरियाज पर गश्त बढ़ाने का हुक्म। उन्होंने कहा डोल्फिन और PRU टीमों के दरमियान मजबूत और वाबित को मजीद बेहतर बनाया जाए। 15 कॉल्स पर रिस्पॉन्स टाइम को मजीद बेहतर करें। दौरान गश्त मशकूक अफराद पर कड़ी नज़र रखें। सादिक अली डोगर ने कहा पेट्रोलिंग प्लान के तयशुदा SOPs पर मनवन अमल दरामद यकीनी बनाया जाए। आपको बताएं कि बच्चों से रेप के केसेस में इजाफा है। बच्चों के साथ जिनसी ज्यादती के वाक़यात पर कैसे काबू पाया जा सकता है, जानते हैं लाहौर हाई कोर्ट में मौजूद अपने नुमाइंदे राना इरफान हैदर से। जी, पाकिस्तान की तारीख का अफसोसनाक वाक़या चुनिया में पेश आया। चुनिया में 5 मासूम बच्चों को जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाने के बाद इंतहाई बेदर्दी से कत्ल किया गया। उन बच्चों को लीगल सपोर्ट फराहम करने वाले एडवोकेट अली अहमद डोगर हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कि मुलजिम को क्या सज़ा हुई और इस तरह के जिनसी वाक़यात कैसे रुक सकते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम जी। उसमें हर केस के अंदर उनको उस मुलज़िम को 4 दफ़ा सज़ाए मौत और मुख्तलिफ़ किस्म के जुर्माने उसमें हुए थे और वो कुछ 2019 में कुछ 20 के अंदर केस डिसाइड हो गए थे सारे, लेकिन कोई प्रोसीजरल चीज़ें इस तरह से थी कि वो हाई कोर्ट में अभी तक वो उनका डिसीजन नहीं हो सका, लेकिन तमाम केसेस जो हैं वो डिसीजन के लिए फ़िक्स हो गए हैं। उम्मीद है अगले चंद दिनों में या चंद हफ्तों के अंदर जो है उनका डिसीजन हो जाएगा। इसमें इस पे काबू पाने के लिए जो मेजरमेंट हैं, मैं ये समझता हूँ कि ये सिर्फ पुलिस का काम नहीं है, ये सब के मिल के करने वाला काम है, लेकिन गवर्नमेंट इसमें अपना एक रोल प्ले कर सकती है। वो ये कि वो लोगों को गाइड करे, लोगों को मुख्तलिफ़ सोर्सेज से अखबारात के ज़रिए स्कूल्स में जाके बच्चों की तरबियत करे कि इस तरह से वाक़यात हो सकते हैं और बच्चों को भी गाइड करे और उनके पेरेंट्स को भी गाइड करे, ताकि वो बच्चों को पता हो कि ये लोग किस तरह से ट्रैप करके उनको जिनसी तशद्दुद का निशाना बनाते हैं और उनको कत्ल कर देते हैं। जब ये बात बच्चों के इल्म में होगी और उन्होंने कहीं ना कहीं से ये सीखी होगी तो उम्मीद है कि इस तरह के वाक़यात जो है वो कम हो जाएंगे। जी, एडवोकेट हाई कोर्ट अली अहमद डोगर की गुफ्तगू आपने सुनी। उनका कहना है कि हुकूमत को चाहिए कि हुकूमत को, वालिदैन को और मुआशरे के हर फर्द को चाहिए कि बच्चों में शऊर पैदा करने के साथ इस तरह की जराइम। सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी के एजाज़ में इज़हार तशक्कुर की तकरीब का इनेकाद। औकाफ मुलाजमीन की तरफ से मुनक्किदा तकरीब से सेक्रेटरी औकाफ ने खिताब करते हुए कहा कि महकमाना तमीर और तरक्की का अमल जारी है। रियासत और हुकूमत मुलाजमीन की वेलफेयर के लिए कोशा है। ऑर्गेनाइजेशन और एम्प्लॉयज़ के दरमियान एहसास पर मबनी रिश्ता और ताल्लुक़ की इस्तवारी मजमूई ग्रोथ के लिए ज़रूरी है। इस मौके पर DIG औकाफ आसिफ अली, डायरेक्टर एडमिन आमिर चिश्ती, डिप्टी डायरेक्टर्स औकाफ हाफिज़ मोहम्मद यूसुफ समेत दीगर ने तकरीब से शिरकत की। आसिफ एजाज, अयाज हबीब, मोहम्मद जहांगीर, असिस्टेंट डायरेक्टर्स औकाफ ताहिर अहमद, हाफिज़ मोहम्मद जावेद शौकत, साजिद जफ़र राव औकाफ के दीगर मुलाजमीन ने भी शिरकत की। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के चेयरमैन ग्रेग बार्कले ने बेहतरीन सहूलियात और आलमी क्रिकेट की मेज़बानी की सलाहियत का हवाला देते हुए पाकिस्तान क्रिकेट की नई बुलंदियों तक पहुंचने की उम्मीद का इजहार किया। ग्रेग बार्कले और ICC के चीफ एग्जीक्यूटिव जेफ एलॉर्डाइस इन दिनों PCB की अबूरी मैनेजिंग कमेटी के चेयरमैन नजम सेठी और दीगर आला हुकाम से मुलाकातों के लिए पाकिस्तान के 2 रोज़ा दौरे पर मौजूद है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के ट्विटर पेज पर शेयर की गई एक वीडियो में ग्रेग बार्कले ने कहा कि उन्हें पाकिस्तान आकर बहुत खुशी हुई। उन्होंने कहा कि इनकी सोच ये है कि ICC के तमाम रुकन ममालिक का दौरा किया जाए और देखा जाए कि हर रुकन मुल्क में क्रिकेट और उसकी इंतजामी मामलात इसके दायरा इख्तियार के तहत किस तरह चलाए जा रहे हैं, क्योंकि हर मुल्क अपने साइज, मईशत और क्रिकेट की दर्जाबंदी के एतबार से दूसरे मुख्तलिफ ममालिक से मुख्तलिफ है। ग्रेग बार्कले ने पाकिस्तान में क्रिकेट की सहूलतों की तारीफ करते हुए कहा कि ये सहूलतें और क्रिकेट से मुतल्लिक प्रोग्राम बहुत ज़बरदस्त है।
शहर कायद में एशिया की सबसे बड़ी मवेशी मंडी सज गई। इस बार मवेशी मंडी कराची सुपर हाईवे के बजाय नॉर्दर्न बाईपास पर लगाई गई है। शहरियों को मंडी तक पहुंचने के लिए जमाली पुल से तकरीबन 7 किलोमीटर के बाद ट्रैफिक साइन बोर्ड से बाएं जानिब मुड़ना होगा, फिर 10 किलोमीटर मजीद फासला तय करना होगा। रास्ते में 8 मकामात पर पुलिस की चौकियां कायम की गई, जबकि रात को रोशनी का भी मौसर इंतजाम किया गया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक 40,000 से ज़ायद छोटे बड़े जानवर मंडी पहुंच गए। खरीदारों, फैमिलीज और शौकीन अफराद की आमद का सिलसिला अभी जारी है। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। मजीद अपडेट से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़। ये कौन संभालेगा? अब रॉयल स्मार्ट लाइफ टाइम गारंटी फोन पे। रॉयल, साथ जिंदगी भर का। अब मिला ना गर्मी का सही तोड़ कैनन के नए रूम कूलर से, जिसका इंपेलर टाइप फैन दे आपको दूर तक ठंडी हवा और जंबो साइज वाटर टैंक दे आपको बार बार पानी भरने से आजादी। कैनन, जिसकी जदीद आइस पैक टेक्नोलॉजी ले ठंडी हवा और इसकी सही ऊंचाई से मिले बेहतर एयर सर्कुलेशन, अब नई खूबसूरत बॉडी में। कैनन स्नोफॉल रूम कूलर, ठंड पा दे। कैनन होम अप्लायंसेस, चले साल हसाल।